बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया में सबसे ज़्यादा वो लोग हैं इस वक्त मौजूदा, आने वाला वक्त पता नहीं क्या होगा, मुझे नहीं पता, लेकिन इस वक्त दुनिया में जो मुस्लिम कौम है, ज़ाहिर है मैं भी उनसे ही मुखातब हूँ, क्योंकि जो वज़ाइफ हैं कुरानी और ईमानी औलियाए कराम के जो दुआएं हैं, दूसरा तीसरा जो मतलब है कि मुहद्दिसीन ने भी लिखे हैं कि कौन कौन से अहदीस में कई वज़ाइफ हैं जो मुसीबतों से छुटकारे के लिए हैं, तकलीफ़ों से छुटकारे के लिए हैं। तो ज़ाहिर है मुसलमानों से मैं मुखातब हूँ, इंडिया में, पाकिस्तान में, इंग्लैंड में और पूरी दुनिया में, अमेरिका में, मुझे जहाँ भी थोड़ा बहुत ही चलो देखा जाता है। तो इस वक्त 100 बंदा अगर खड़ा करे ना, ये पूरी उम्मत है जो मुसलमान है, इनमें से 100 बंदा इस तरह इकट्ठा करे ना, आप यकीन करें 90 जो है ना, 90 आप मुझे जो देख रहे हैं, 90 अच्छे लोग हैं। यानी गुनाहगार तो हर बंदा है जी, गुनाह हर बंदे से होता है, बंदा गुनाह का पुतला है, लेकिन अच्छे लोग हैं 90। जो 10 हैं वो गुंडे हैं, वो गुंडे हैं, बदमाश हैं, धोखेबाज हैं, क्योंकि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। ये वो दौर चल रहा है। मैं बताने जो लगा था वो बता दूं कि जो 90 लोग हैं ना, नेक अच्छे, उनका पता क्या मानना है, इसलिए दुनिया भी कायम है, वरना दुनिया ये तबाह हो चुकी होती। उनका मानना ये होता है कि हम किसी को नुकसान ना दें, इसीलिए तो आप वजीफे वाली वीडियो में आए हो। क्यों आ गए हो? वरना आप भी एक चाकू उठा लेते हो, रात को फिरते, कोई भी बंदा उसके गले में रख के कहते निकाल सारा कुछ, है जी। तो अल्लाह माफ करे। तो मैं ये वो सूरत का वजीफा बताने लगा हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरा अल कौसर, इन्ना अतवैना कल कौसर फसल लिरब्बिका वनहर इन शानिया का हुवल अबतर। कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब बेटे का विसाल हुआ ना, तो फिर ज़ाहिर है हजूर की बेटियां थी, तो कुफार उन पर एक किस्म का वो जो तानाजनी होती है, या मतलब है कि चेड़ बनाने की कोशिश। हजूर की कोई चेड़ बनाने वाला अभी तक पैदा नहीं हुआ, ना पहले हुआ था, लेकिन वो तो कोशिश करते थे ना कुफारे मक्का कि भाई तू अबतर है। क्या है? अबतर है। अबतर अरबी में कहते हैं कि जिसकी कोई नस्ल ना चलनी हो। तो दोस्तों दिल पर हाथ रख के मुझे बताइएगा, हजूर की नस्ल सैयद, असल जो असल सैयद है, एक तो वो भी सैयद बने हुए हैं ना, वो नहीं, असल जो सैयद हैं कि नहीं, पूरी दुनिया में फैली हुई है हजूर की कौम, जो कि हज़रत अली करमुल्ला वजहू और हज़रत फातिमा के ज़रिए जो नस्ल आगे आई। तो गौर कीजिए कि अल्लाह ने अपना वादा पूरा किया और उन कुफार की नस्लें हैं ही नहीं, कोई जानता ही नहीं अगर कोई होगी तो हजूर की नस्ल पाक अल्लाह ने फरमाया था ना कि तू फिक्र ना कर, तेरा दुश्मन ही अबतर होगा। इन्ना अतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर, वनहर और कुर्बानी कर, है जी। इन्ना अतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन शानिया का वल अबतर, और तेरा दुश्मन ही बेनामो निशान होगा। तो एक बंदे ने, बड़ा बेचारा बेबस सा बंदा है, लेकिन उसने, जैसे मैं कहता हूँ ना कि मैं जिसको वजीफा बताता हूँ कामयाब होता है, उस बंदे ने जब भी मुझे बताया ना, मैंने आगे जिसको भी बताया बंदा वो कामयाब हुआ। अच्छा जी, एक दिन का एक वजीफा है, अगर आप ये अमल कर सकते हो, अकेले बैठ के करना है, किसी से बात नहीं करनी, कमरे में आपने मामूली सा 0 वाट का बल्ब छोटा सा जला लेना है। अगर वो भी ना जलाओ तो सबसे बेहतर है, अंधेरा हो, रात का टाइम हो। अब ये नहीं कि आपने कोई जिन पकड़ना है, रात का टाइम हो, अंधेरा हो, कमरे में कोई ना हो, बातचीत नहीं करनी, यार तुम कुरान पढ़ने लगे हो, है कोई हमान हमून का कोई काला मंत्र तो नहीं है ना, कोई जिन आ जाएगा, नहीं। मैं पता ही इस तरह की बातें क्यों करता हूं, वो इसलिए कि लोग कमेंट में सवाल करते हैं कि भाई कोई डरने की गल तो नहीं है। तो ऐसी बात नहीं है, कुरान जहां पढ़ा जाए वहां से जन्नात भाग जाते हैं, ये शयातीन वहां नजदीक नहीं आते हैं, और जो मुसलमान जन्नात हैं वो तो आपको तंग ही नहीं करेंगे। तो एक अमल है, अगर आप ये अमल कर सकते हो तो करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी जो दिल की तमन्नाएं हैं, मुरादें हैं, अल्लाह पूरी फरमाएगा। आज ही ये वजीफा करो। याद रखना, ये वजीफा दौलत का परमाणु बम है। परमाणु ये हिंदी का लफ्ज है, ये दौलत का एटम बम है जी।
یعنی کہ ایٹم بم سے اللہ معاف کرے وہ تو ایک تباہی کی چیز ہے، لیکن وہ عرض اس طرح ہے کہ کوئی تھوڑا سا مبالغہ رہی اس لیے کی جاتی ہے اگلا بندہ یہ سمجھ جائے کہ بھیا ہاں طاقتور چیز ہے۔ تو عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے تو کیا کریں سبسکرائب کریں، اور ایک کمنٹ ضرور کریے گا تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ بنا رہے اور آپ کو اجازت ہو جائے، اور بیل نوٹیفیکیشن یہ ضرور آن کیا کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اچھا دوستو، میں آپ کو جو وہ عمل بتانے لگا ہوں نا، یہ وہ عمل ہے کہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ صورت نازل کی گئی کہ ہم تمہیں کوثر عطا کریں گے۔ کیا کوثر؟ یہ ایک چشمے کا نام ہے، ایک نہر کا نام ہے، جس سے ایک بار کوئی پانی پیے گا نا تو ساری... میں نے اپنے والد صاحب سے سوال کیا، میرے والد صاحب نے مجھے بتایا نا کہ جو کوثر کا پانی پی لے گا نا نبی پاک کے ہاتھوں، اسے پھر کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ تو میں نے ان سے سوال کیا، ابو جی یہ کیا وجہ؟ جنت میں تو ہم نے کبھی مرنا نہیں ہے، تو ہمیں پیاس نہ لگے گی، تو وہاں پر جو نہریں ہیں شہد کی، دودھ کی، شربت کی ہے، شراب کی، وہ پھر کیسے پئیں گے؟ کہنے لگے کہ پیاس لگنا تے پینے چ فرق ہوتا ہے۔ اب بندے ہم کسی جگہ مہمان جائیں، ہمیں نہ بھی پیاس ہو، ہمیں کولڈ ڈرنک دی جائے گی تو ہم پی جائیں گے مزے کے لیے۔ تو اسی طرح کہ یہ کوثر ایک بہت بڑا تحفہ ہے، اور جب ہم یہ سورت پڑھتے ہیں نا سورہ کوثر دنیا میں، تو ہماری ہر پریشانی اللہ ختم کرتا ہے۔ تو اگر آپ بھی پریشانیوں سے نجات چاہتے ہیں تو نماز عشاء کے بعد آپ نے یہ چپ کر کے عمل کر لینا ہے 10,000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ بڑے آپ تنگ ہیں، آپ کی زندگی نے آپ کو اجیرن کر دیا ہے، آپ کا خامد نوکری نہیں لگ رہا، یا ایک مثال ہے نا، آپ کو ضروری تو نا آپ شادی شدہ ہوں، عورت ہوں، کیا پتہ آپ میرے بھائی مجھے دیکھ رہے ہوں، مثال ہے نا، لوگ مجھے کمنٹ کرتے ہیں نا بہنیں کہ میرے خامد کی نوکری نہیں ہے، یا اس طرح اس طرح، بڑی اب حد ہو گئی ہے، انتہا ہو گئی انتظار کی، تو پھر یہ چپ کر کے عمل کر لیں 10,000 بار 10,000 بار انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ گھنٹہ لگے، 2 گھنٹے لگیں، 10 گھنٹے لگے، کوئی ڈر نہیں۔ نماز عشاء فوراً ٹائم سے پڑھ کے یہ عمل شروع کرو، انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل ختم کرو گے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ بھیا کسی نے عمل بتایا تھا، میں کہتا ہوں، یہ پھر میں مجبور ہوں 2 بار بات کرنے پر، یہ دولت کا ایٹم بم ہے، یہ دولت کا بم جی اس طرح کے عمل۔ اب آپ کو وہ پتہ ہے، زیادہ تر وظیفوں کے چینل وہ ہیں جو کہتے ہیں 3 بار پڑھ لو، اوپر لکھا ہوتا ہے تھمبنیل پر، آپ بھاگتے ہیں، اس کے ویو لاکھوں میں چلے جاتے ہیں۔ پڑھ کے دیکھ لو، پھر عمل جو ہے وہ تو عمل ہی ہے نا۔ میں تو کہتا ہوں 1 بار پڑھو تو اللہ دینے والا ہے، دے دے گا، بالکل دے گا۔ لیکن ویسے ایک میں چھوٹا عمل بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ کو چاہیے کہ روزانہ ایک تسبیح انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھا کرو ہر نماز کے بعد۔ انشاءاللہ تعالیٰ تمہیں وہ 10,000 والا بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ دن دکھائے گا کہ کبھی آپ کو کوئی پریشانی انشاءاللہ نہیں لگے گی، بلکہ جو دعا کیا کرو گے اللہ قبول کرے گا۔ یہ 2 عمل اس لیے بتائے کہ کوئی بندہ کہہ سکتا ہے نا، اور 10,000 والی کتنے پڑھی ہے یار، تو پھر ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھو انشاءاللہ، پھر پڑھتے رہو، یہ چھوڑنا نہیں، اس عمل کو کرتے رہو، رب آپ کو وہاں سے دے گا جہاں کبھی آپ نے سوچا نہیں ہو۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔